बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम सामीन, यकीनन आप लोग खैर वफ़ियत के साथ होंगे। तारिक लब्बैक के हवाले से बड़ी लेटेस्ट न्यूज़ जो है आज जो इंशाल्लाह आपके सामने शेयर करनी है, बहुत बड़ी आम खबरें इंशाल्लाह आज की वीडियो में आपके सामने बताएंगे। सबसे पहले बात करेंगे मोहतरम सामीन के तारिक लब्बैक के हवाले से। आज जो है वो एक बहुत बड़ी आवाज़ एक बड़े जलसे के अंदर गूंजी है। साद हुसैन रिजवी साहब की रिहाई का मुतालबा किया गया है, जिस जलसे के अंदर जो है हामिद सईद काज़मी साहब भी मौजूद थे। तो वहाँ पर उलमा ने जो है वो रिजवी साहब की रिहाई के लिए बहुत बड़ी आवाज़ बुलंद की है। इंशाल्लाह वीडियो क्लिप भी आपके सामने शेयर करेंगे। इसके अलावा एक कारकुन की उसैद रिजवी उनका नाम था, जिस कारकुन को हथकड़ियाँ लगाए हुए जेल के हुकाम जो हैं वो इसको गिरफ्तार करके हथकड़ियों के अंदर जो है वो ला रहे हैं पर्चा देने के लिए, इम्तिहान देने के लिए वो शख्स आया। तो क्या ये आप दीदा और नम दीदा वो मनाजिर हैं? इंशाल्लाह वो मनाजिर भी आज की वीडियो में आपके सामने शेयर करेंगे। इसके अलावा सिंध असम्बली के अंदर शराब पर पाबंदी की एक करारदाद जो है एक हिंदू कारकुन की तरफ से की गई, लेकिन अफसोस सद अफसोस कि हमारे नाम निहाद मुसलमान पार्लिमान जो हैं उन्होंने इंतहाई अक्सरियत के साथ जो है वो रद्द कर दिया। इस पर भी आज बात करेंगे। फिर सरवर सैफ़ी साहब जो हैं उनका एक नया बयान आया है। चूँकि आपको पता है कि कल ही गज़ा के अंदर एक मरतबा फिर इसराइल ने जारहाना शिद्दत इख्तियार करते हुए एक बमों का इस्तेमाल किया, जिसके अंदर जो है 3000 के लगभग बंदे जो है उनके जिस्म जो है वो पाक के बुखरात की तरह हायल होकर जो है वो जनाब ख़त्म हो चुके हैं। तो उस पर पीर सरवर सैफ़ी साहब का एक लेटेस्ट क्लिप भी आया है, इंशाल्लाह वो भी आपके सामने शेयर करेंगे। इसके अलावा एक और बात भी करेंगे कि इमरान खान जो है उसकी पार्टी यानी PTI जो है उन्होंने तारिक लब्बैक के हवाले से आलमी मीडिया बोर्ड पर जो है साना मुरीदके की एक वीडियो चलाई। इंशाल्लाह वो वीडियो भी आपके सामने शेयर करते हैं। तो चलते हैं मोहतरम सामीन, सबसे पहले आपके सामने बात करते हैं। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आपसे गुजारिश है हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन का बटन भी दबा लें ताकि हर आने वाली लेटेस्ट न्यूज़ जो है बर वक्त आपकी खिदमत में पहुँच सके। तो बात करते हैं मोहतरम सामीन, एक बहुत बड़े जलसा था जिसमें हामिद सईद काज़मी साहब और दीगर बड़े बड़े अकाबिरीन उलमा जो आले सुन्नत के हैं वो मौजूद थे। वहाँ पर एक खतीब साहब खड़े होते हैं और उन्होंने बड़ी जुर्रतमंदाना अक़दाम से और बड़े जनाबला दलेराना अंदाज के अंदर रिजवी बरादरान की रिहाई का मुतालबा कर लिया। आप उनका ये वीडियो क्लिप भी देख लें। पाकिस्तान की क़यादत हाफिज साद रिजवी और अनस रिजवी वो पाकिस्तान के इदारों की तहवील में है। हम आज इस कन्वेंशन और तमाम मौजूद शुरगा की मौजूदगी में ये करारदाद पेश कर रहे हैं कि फिलफौर उनको अदालत में पेश किया जाए। जी मोहतरम सामीन, आपने वीडियो देख ली है। यकीनन ये एक बड़ा जुर्रतमंदाना इक़दाम है। अगर इसी तरह हर आलमी दीन जो है बिलखसूस जो है उलमाए आले सुन्नत जो हैं वो अगर आवाज़ उठाएं तो इंशाल्लाह इनकी आवाज़ की बहुत बड़ी पावर हो सकती है। और देखें इस वक्त जो है दूसरे मसालिक के उलमा बिलखसूस नासिर मदनी की एक वीडियो कुछ अर्सा कबल हमने आपके सामने शेयर की थी कि नासिर मदनी जो है उसने भी आवाज़ उठाई है तारिक लब्बैक के हवाले से। दीगर के ही मकातब फ़िक्र के उलमा जो हैं वो इस वक्त तारिक लब्बैक के कायदीन के लिए आवाज़ बुलंद कर रहे हैं। तो अपने वो खामोश हैं, तमाशाई बने हुए हैं। ये वक्त सब पे आना है। आज आप खामोश रहेंगे, कल आपकी दफ़ा भी खामोशी इख्तियार कर ली जाएगी। इसलिए इस खामोशी को तोड़ें और आवाज़ उठाएं। चलते हैं अगली वीडियो की तरफ। मोहतरम सामीन, एक नई न्यूज़ आपके साथ शेयर करेंगे। तारिक लब्बैक का एक कारकुन है जो जनाब वाला साना मुरीदके के अंदर गिरफ्तार हुआ। अब उसके इलाके का तो पता नहीं किस इलाके के साथ इनका ताल्लुक है, लेकिन उनकी वो हालत आप देखेंगे तो आपको बड़ा दुख होगा। जाहिर है जिस हालत में उनको गिरफ्तारी करके लाया जा रहा है और हथकड़ियों के अंदर उन्हें जनाब पेपर देने के लिए, इम्तिहान देने के लिए लाया जा रहा है। ज़रा ये वो मंज़र भी देख लें ताकि हुकूमत वक्त जो है इनके अंदर के कारनामे आपके सामने भी ज़ाहिर हो सके। मोहतरम साहबीन, आपने देख लिया है कि ये है तारिक लब्बैक वाले जो अभी भी डटे हुए हैं। जुल्म और सितम हुआ, हर चीज़ हुई इन पर। जनाब वाला पहाड़ गिराए गए, इनकी फैमिलियों को गिरफ्तार किया गया, टार्चर किया गया, इसके अलावा पाबंद सलासिल किया गया और कई इन पर मजालिम ढाए गए। लेकिन सलाम है इन लोगों की जुर्रत, इस्तिकामत को कि जैसे साद हुसैन रिजवी साहब डटे हुए हैं इस तरह उनसे मोहब्बत करने वाला हर तारिक लब्बैक का कारकुन भी इस वक्त डट के खड़ा है।
تو چلتے ہیں اس کے علاوہ اگلی نیوز کی طرف محترم سامعین. سندھ اسمبلی کے اندر ایک ہندو کارکن جو ہے اس نے ایک درخواست جمع کروائی, ایک بل جو ہے وہ پیش کیا, اور اس نے کہا جی سندھ کے اندر اور بالخصوص پورے پاکستان کے اندر جو ہے شراب جو ہے اس کی خرید و فروخت پر پابندی ہونی چاہیے. تو کتنی اچھی بات تھی, ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ مسلمان جو ہیں یہ جناب یہ قرارداد پیش کرتے, یہ بل منظور کرتے, اور جناب اگر کوئی مخالفت کرتا تو کہا جاتا ہے جی وہ ہندو ہوگا یا کوئی غیر مسلم ہوگا جس نے مخالفت کی. لیکن یہاں معاملہ ہی الٹ ہے. یہاں جناب والا غدار اور دین فروش لوگ بیٹھے ہوئے ہیں کہ اب جب غیر مسلم بندہ جو ہے جو ہمارے دین سے تعلق نہیں رکھتا اس نے جناب وہ قرارداد پیش کی کہ شراب پہ پابندی لگنی چاہیے, لیکن جو رپورٹ بتا رہی ہے, جو میڈیا پہ بتایا جا رہا ہے, وہ یہ بتایا جا رہا ہے کہ آگے سے عوام کے ٹیکس پہ پلنے والے اور عوام کے ساتھ دھوکہ کرنے والے جو ہیں ان ساروں نے مخالفت کر دی اور کہا جی لوگوں کا کاروبار متاثر ہو جائے گا. اس کا مطلب ان کی اپنی جناب والا جیبیں خالی ہو رہی ہیں اور ان کے اپنے ڈیرے بند ہو رہے ہیں, ان کی اپنی عیاشیاں ختم ہو رہی ہے, اس وجہ سے انہوں نے مخالفت کی. تو بہرحال یہ بھی ایک شرمناک المیہ ہے مسلمانوں کے لیے. جن لوگوں کو ہم ووٹ دیتے ہیں, جن لوگوں کو ہم اقتدار میں لاتے ہیں, وہی لوگ جناب والے اسلامی اقدار کی دھجیاں بکھیرتے ہیں, قرآن و حدیث کے مخالف قانون پاس کرواتے ہیں, اور اللہ اور اس کے رسول کو ناراض کرنے والی چیز جو ہے اس کی سر عام وہ خرید و فروخت کروانے پہ مصر ہوتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو بھی ہدایت کاملہ نصیب فرمائے. چلتے ہیں اس کے بعد جو اگلی لیٹسٹ نیوز آئی ہے محترم سامعین, خالی غزہ کے اندر جو ہے اسرائیل نے امریکی تیار کردہ کچھ ایسے بم جو ہے وہ غزہ کے اوپر گرائے ہیں فلسطینیوں کے اوپر, جس سے 3000 کے لگ بھگ جو فلسطینی ہیں ان کے جسم ہی تعلیل ہو گئے ہیں, شناخت تک باقی نہیں رہی. بلکہ بتانے والے اس رپورٹ میں بتا رہے تھے کہ یہ ایسا بم ہے کہ جس سے جسم جو ہوتا ہے وہ پانی کے بخارات کی طرح تعلیل ہو جاتا ہے اور اس کے اندر ہڈیاں ہی باقی بچتی ہیں, اور کئی دفعہ تو ہڈیوں کا بھی نام و نشان نہیں ہوتا. دیکھیں کہ کیسی جناب والا نسل کشی کی جا رہی ہے, کتنی زیادہ سختی کے ساتھ فلسطینیوں کے ساتھ ظلم کیا جا رہا ہے. آج میں پوچھنا چاہوں گا کہاں ہے وہ نام نہاد لوگ جو کہتے تھے جی ٹرمپ جو ہے اس نے غزہ پیس بورڈ قائم کر دیا اور اب غزہ میں امن ہو چکا ہے. اور جب تحریک لبیک والے نکلے تھے تو لوگوں نے کہا تھا جی ان لوگوں کو کیا ہو گیا ہے کہ ادھر معاہدہ ہو گیا فلسطینیوں کا, حماس نے معاہدہ کر لیا امن کا, اور یہ جناب روڈوں پہ نکل چکے ہیں. تو اب وہ لنڈے کے لوگ جو ہیں وہ اب کہاں ہیں؟ میں ان سے سوال کرنا چاہوں گا کہ تمہاری دانشوری کہاں گئی ہے؟ تم تو کہتے تھے جی ابھی کچھ نہیں ہوگا. اس حوالے سے پیر سرور سیفی صاحب کا بھی ایک بڑا خوبصورت کلپ آیا, میں آپ کے سامنے وہ 1 منٹ 1.5 منٹ کا وہ کلپ بھی لازمی چلانا چاہوں گا. آپ اس کلپ کو بھی دیکھ لیں تاکہ حقیقت آپ کے سامنے بھی واضح ہو جائے. چیخ کر کہہ رہے تھے یہ جو ٹرمپ ہے اس کی باتوں میں نہ آنا, یہ بڑا مکار ہے, بڑا عیار ہے, بڑا دھوکے باز ہے, بڑا دغا باز ہے. اس وقت تو جناب بڑے مصلح امت بن کے یہ کہتے تھے کہ جناب گھر والا بہتر جانتا ہے کہ گھر کے حالات کیا ہیں. جب حماس نے امن معاہدے کو قبول کر لیا تو آپ کیوں شور ڈال رہے ہو؟ تو کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ جو ظالم ہے نا اس کو مظلوم ظالم نہیں کہتا کہ اگر میں اس کو ظالم کروں گا تو یہ ظلم اور بڑھا دے گا, اور زیادہ ظلم کرے گا. مثال کے طور پر جیسے تحریک لبیک یا صلح پاکستان پر مرید کے اندر شیلوں کی بھرمار ہوئی, گولیوں کی بوچھار ہوئی, پھر جناب ان شہداء اور زخمیوں کے اوپر بختر بند گاڑیاں چڑھا دی گئی, پھر ان کی لاشوں کو جلا دیا گیا, پھر بھی دل نہ بھرا تو ان لاشوں کو چھپا دیا گیا, پھر سخت ترین کریک ڈاؤن 4 ماہ ہو گئے, آج بھی وہ کریک ڈاؤن جاری و ساری ہے. اور پھر جناب وہی کریک ڈاؤن کرنے والے, وہ ظلم اور جبر کے پہاڑ توڑنے والے اگلے دن جا کے علماء سے مل رہے تھے کہ لوگوں کو پتہ چلے جی یہ ہم تو بڑے پرامن لوگ ہیں اور ہم تو معصوم لوگ ہیں, ہم نے تو ایسا کچھ کیا ہی نہیں ہے. تو کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ مظلوم جو ہے وہ بیچارہ کہتا ہے کہ اگر میں اس کو ظالم کہوں گا تو یہ ظلم اور بڑھا دے گا. تو اسی کے پیش نظر اس وقت غزہ کے لوگوں نے کہا گو کہ یہ ظالم ہے, تو انہوں نے یہ اعلان کر دیا کہ دنیا یہ نہ کہے کہ حماس والے بات نہیں مانتے. انہوں نے کہا ٹھیک ہے اگر یہ امن معاہدہ کروا رہا ہے تو ہم امن معاہدے کو تسلیم کرتے ہیں, لیکن آج تک آپ مجھے بتائیے کیا غزہ میں آج بھی امن ہے؟ کیا آج بمباری نہیں ہو رہی؟ کیا آج ان کا قتل عام نہیں ہو رہا؟ اب دنیا میں شعور آ چکا ہے, دنیا جواب مانگتی ہے. اب کیوں ٹرمپ کے غلام خاموش ہیں؟ اب کہاں ہیں شہباز شریف, نواز شریف, مریم نواز, محسن نقوی, طلال چودھری اور وہ عظما بخاری کہاں ہیں؟ آج قوم کو جواب دینا. آپ نے دیکھ لیا پیر سرور سیفی صاحب نے کتنے حقائق سے پردہ اٹھایا اور لوگوں کے سامنے حقیقت رکھ دی کہ لوگ جناب والا ادھر ادھر کی باتیں کر رہے تھے, لیکن آج کوئی نہیں بول رہا. آج کون ہے جو غزہ کے حق میں آواز اٹھائے گا جب تحریک لبیک کو جناب والا خاموش کرا دیا گیا؟ تو باقی لوگوں کا بھی حق بنتا ہے وہ بھی بولیں, لیکن کوئی نہیں بولتا. سارے جناب والا خاموش تماشائی بن کے بیٹھے ہوئے ہیں. یہ ایک تحریک لبیک تھی, ان کے قائدین تھے جو اس وقت غزہ کے حق میں نکلے اور جناب والا اس سلسلے میں انہوں نے قیدیں بھی برداشت کی اور اپنے مظلوم بھائیوں کے لیے انہوں
इन्होंने गिरफ्तारियां भी करवाईं और कई शुहदा भी जो है राय खुदा में पेश किए। तो बहरहाल इस हवाले से मैं कहना चाहूँगा कि तारीक लब्बैक के कायदीन को फिलफौर रिहा किया जाना चाहिए। तारीक लब्बैक की आवाज़ जो है उसको बंद नहीं होना चाहिए, उसकी आवाज़ को बुलंद होना चाहिए। इसके अलावा मोहतरम सामीन चलते हैं एक अगली वीडियो की तरफ कि इंटरनेशनली सतह पे जो एक मीडिया का बोर्ड होता है वहाँ पर पीटीआई के जो तारीकी लोग हैं, पीटीआई के जो वर्कर्स हैं, उन्होंने सानिया मुरीदके की एक दास्तान जो है वो भी चला दी। चूँकि इन दिनों इमरान खान साहब की एक आँख की बिनाई ज़ाया होने की भी रिपोर्ट आ रही है, तो ये भी बहुत बड़ा जुल्म है जेल में उनके साथ जो किया जा रहा है। उनको तिब्बी मुआयना जो है वो तक करवाने की इजाज़त नहीं दी जा रही। तो इस तरह का जुल्म नहीं होना चाहिए। कोई भी जनाब वाला आपके पास है तो उसके साथ कम से कम इतना जुल्म ना करें, उनकी भी सेहत का ख्याल रखना चाहिए। आलमी मीडिया पे तारीक लब्बैक के साथ होने वाला जो सानिया मुरीदके था उसका जनाब एक पूरा वीडियो चलाया गया। आप वो वीडियो भी देखेंगे, आपको इंशाल्लाह पता चलेगा कि इंटरनेशनली सतह पर भी तारीक लब्बैक के साथ होने वाला जुल्म जो है उसको किस तरह एक्सपोज किया गया। आप ये वीडियो देखें। कितने मिनट की होगी? कितने मिनट की होगी? जी तो मोहतरम सामीन आपने ये नज़ारा भी देख लिया। इंशाल्लाह मजलूम की आवाज़ को जितना दबाया जाएगा वो आवाज़ उतनी उभर के आएगी। ये अल्लाह ताला का इंसान के साथ वादा है। अल्लाह करीम जो है वो इंशाल्लाह तारीक लब्बैक वालों को सुरखरू ज़रूर फरमाएगा। एक दिन आएगा इंशाल्लाह इनकी कामयाबी का सूरज ज़रूर तलू होगा। सब्र का पैमाना आखिरकार जो है वो लबरेज़ होता है। तो अल्लाह करीम साबिरीन को बशारत भी अता फरमाता है। सब्र करने वालों के साथ अल्लाह की नुसरत होती है। यकीनन आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। एक नई वीडियो के लिए दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, बेल का आइकन भी प्रेस कर लें ताकि हर आने वाली लेटेस्ट न्यूज़ जो है और लेटेस्ट वीडियो जो है बर वक्त आपकी खिदमत में पहुँच सके। मिलते हैं एक नई वीडियो में मोहतरम सामीन, तब तक के लिए इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।